बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज के व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि ज़ाहिर जाफर ने आज तकरीबन 25 मिनट अमरीकी एम्बेसी में कौंसलर से बात की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नूर मुकद्दम केस में एक और अपडेट। आज ज़ाहिर जाफर ने तकरीबन 25 मिनट अमरीकी एम्बेसी में बात की है और इस 25 मिनट के दौरान क्या कुछ ज़ाहिर जाफर ने उनके साथ शेयर किया है और अमरीकी एम्बेसी की जानिब से इसका क्या जवाब दिया गया, ये हम इस वीडियो में आपको बताने लगे हैं। साथ एक आज रिटन ऑर्डर भी आया है जो कि जस्टिस आमिर फारूक, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज हैं, उन्होंने लिखा है और ज़ाहिर जाफर केस में ही है। वो भी आपके साथ शेयर करूंगा इस व्लॉग में और साथ आपको बताऊंगा कि ज़ाहिर जाफर की जेल में इस टाइम क्या हालत है और जेल में क्या कुछ चल रहा है उनके हवाले से हमारे पास अपडेट मौजूद है, वो आपके साथ शेयर करेंगे। आगाज करते हैं व्लॉग का। सबसे पहले मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा, नूर मुकद्दम केस के तमाम तफसीलात हम अपने चैनल पे देते हैं। अगर आपको इस केस में इंटरेस्ट है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन जरूर दबाएं। ज़ाहिर जाफर से तकरीबन 25 मिनट जो अमरीकी एम्बेसी में बात हुई है, इसकी जो कौंसलर एक्सेस है ये अमरीकी एम्बेसी की जानिब से इसकी एप्लीकेशन इंटीरियर मिनिस्ट्री को फॉरवर्ड की गई थी और इंटीरियर मिनिस्ट्री ने फिर उसको ओके करते हुए, उनको गो अहेड देते हुए ये बात जो है वो जेल सुप्रिटेंडेंट को बताई और उसके बाद आज तकरीबन जाकर ये 25 मिनट की कॉल हुई है। इससे पहले जुम्मे के रोज ये एक्सेस अप्लाई की गई थी और ये दूसरी एक्सेस है। इससे पहले भी अमरीकी एम्बेसी से एक दफा ज़ाहिर जाफर का राब्ता हुआ है और उसने तमाम तफसीलात अपने केस के हवाले से आगाह की अमरीकी एम्बेसी को। लेकिन ये जो दूसरी कॉल है, इस पर बड़े सवालात उठ रहे हैं और इस पर बातें ये हो रही हैं क्योंकि अमरीकी एम्बेसी की जानिब से, नाज़रीन आपको पता है कि एक स्टेटमेंट दी गई थी और उन्होंने कहा था कि हम खुद को इस केस से डिस्टेंस कर रहे हैं। जब हमने ये अपने YouTube चैनल पे, अभी भी वीडियो मौजूद है उसकी, आप देख सकते हैं, खबर ब्रेक की कि ज़ाहिर जाफर की अमरीकी एम्बेसी के 2 लोगों से मुलाकात हुई है और उनका फोन पे भी राब्ता हुआ है। तो इस खबर का फौरन रिबटल आ गया और कहा गया कि कोई ऐसा राब्ता नहीं हुआ और अमरीकी हुकाम की जानिब से कहा गया कि हम जो हैं वो इस केस से अपने आप को डिस्टेंस इस वजह से कर रहे हैं कि जिस मुल्क में, बेशक वो अमेरिकन सिटीजन है, लेकिन जिस मुल्क में ये क्राइम कमिट हुआ है वहां के रूल्स एंड रेगुलेशंस अप्लाई होंगे। यानी पाकिस्तान में अगर उसने किसी लड़की का बेदर्दी से कत्ल किया तो पाकिस्तान में ये देखा और परखा जाएगा और पाकिस्तान के कानून के मुताबिक उसके केस का फैसला होगा। अमरीकी एम्बेसी इंटरवीन करने को जो है वो ठीक नहीं समझती, ये स्टेटमेंट दी गई थी। लेकिन क्या ऐसी नौबत बनी कि 25 मिनट की कॉल दोबारा की गई, इंटीरियर मिनिस्ट्री को यूएस एम्बेसी की जाने से अप्रोच किया गया और उस 25 मिनट की कॉल में क्या कुछ हुआ? हमारा आज का यूट्यूब का मौजू ये है क्योंकि इससे एक बहुत बड़े केस की किस्मत जुड़ी है। क्या ज़ाहिर जाफर को भी अमरीकी बचाने में कामयाब हो जाएंगे या अमेरिका का उस तरह से ज़ाहिर जाफर केस में इंटरेस्ट भी है या नहीं? इसको मैं थोड़ा सा लैबोरेट इस तरह से करना चाहूंगा कि एक तो ज़ाहिर जाफर अमेरिकन सिटीजन है और जब यूएस एम्बेसी से पूछा गया कि आपने कौंसलर एक्सेस के लिए क्यों दोबारा एप्लीकेशन दी, तो उन्होंने कहा कि इट्स जस्ट अ रेगुलर प्रोसेस। उनके जो स्पोक्स पर्सन है यूएस एम्बेसी के, एटॉन साहब, उन्होंने कहा कि ये एक रेगुलर प्रोसेस है, वो अमेरिकन शहरी है, हमने उससे कौंसलर एक्सेस, उस तक कौंसलर एक्सेस की जो है इजाजत मांगी है इंटीरियर मिनिस्ट्री से और वो हमें होपफुली मिल जाएगी। इससे पहले भी मांगी गई थी। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि उस फोन कॉल में क्या कुछ बातें हुई और इसके बाद अब यूएस एम्बेसी का क्या स्टेप होगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं उस लंबी 25 मिनट ड्यूरेशन की फोन कॉल में क्या कुछ हुआ। ज़ाहिर जाफर ने उसकी अभी जेल में जो हालत है, करंट सिचुएशन, आपको पता है उसे हाई सिक्योरिटी बैरक में रखा गया है। एक आम बैरक नहीं है, हाई सिक्योरिटी बैरक में उसके साथ 2 लोग हैं जो उस पर कॉन्टिन्यूसली नजर रखे हुए हैं कि ये कोई ऐसी हरकत ना कर दे जिसके इसकी जान चली जाए। इस वजह से पुलिस वाले जो है थोड़ा सा देख रहे हैं इस केस को और इसमें सेंसिटिव हुए हैं। तो एक तो सबसे पहले ज़ाहिर जाफर ने यह एक्सप्लेन किया कि उनके ऊपर एक तो हाई सिक्योरिटी बैरक में रखा गया है, सिक्योरिटी चेक बहुत ज्यादा है और जिस तरह से दूसरे जो उसके साथी जेलर्स हैं, उसके साथ के लोग हैं, उनको फैसिलिटीज दी जाती हैं जिन्होंने 302 का क्राइम किया हो, यानी जिन्होंने मर्डर किए हो।
ظاہر جعفر کو وہ فیسلٹیز نہیں دی جا رہی. اب وہ اپروچ کر رہا ہے, یہ تمام باتیں بتا رہا ہے یو ایس ایمبیسی کو کہ اگر آپ لوگ میرے کیس میں ایٹ لیسٹ اتنا باور کرا دیں, مجھے اتنی ہیلپ دے دیں کہ جو دوسرے لوگوں کو, دوسرے قیدیوں کو دی گئی ہیں فیسلٹیز, مجھے بھی تقریباً ویسی ہی فیسلٹیز تمام دی جائیں. ایک تو یہ فیور مانگی. دوسری فیور کیا ہے؟ دوسری بڑی امپورٹنٹ فیور ہے ناظرین, اور وہ امپورٹنٹ فیور لیگل پروسیس کے حوالے سے ہے. ظاہر جعفر نے اپنا وکیل کیا ہے, لیکن پھر بھی وہ یو ایس ایمبیسی کو اس 25 منٹ کی کال ڈیوریشن میں بتاتا ہے کہ اس کو لیگل ایڈ فراہم کی جائے. اور یو ایس ایمبیسی اپنے سٹیزنز کو بچانے کے لیے اس سلسلے میں کیا کچھ کر سکتی ہے وہ تمام بتایا جائے تاکہ میری کسی طرح اس کیس سے جان چھٹ جائے. اور انہوں نے یہ اس وجہ سے بھی کہا ہے کہ ان کو یقین ہے کہ اگر یو ایس ایمبیسی انٹروین کرتی ہے, اگر یو ایس کی جانب سے کوئی ان کو کونسل فراہم کیا جاتا ہے, یعنی کوئی وکیل دیا جاتا ہے, کوئی لیگل ایڈ پرووائڈ کی جاتی ہے, تو ان کا کیس بہت حد تک بہتری کے ساتھ چل سکتا ہے. اتنی عقل ہے ظاہر جعفر کو, لیکن اس کو گلا کاٹتے ہوئے اس کی عقل بالکل جو ہے وہ غائب ہو گئی تھی, اور وہ اپنے آپ کو ظاہر کر رہا تھا جیسے وہ پاگل ہے. بالکل پاگل نہیں ہے. میرے ویڈیو کے نیچے بہت سارے لوگ کامنٹس کرتے ہیں اور بہت ساری چیزیں پوچھتے ہیں, تو میں وہ چاہتا ہوں کہ ویلاگ میں وہ چیزیں بھی ایڈریس کر دی جائیں. تو لوگوں نے پوچھا کہ یو ایس ایمبیسی کیوں انٹروین کر کے. ایک تو یو ایس ایمبیسی کا یہ ریگولر کا پروسیس بھی ہے کہ وہ اپنے سے جڑے جو ان کے سٹیزنز ہوتے ہیں, ان کے کیسز چل رہے ہوتے ہیں, وہ اس میں دیتی ہے. لیکن یہ ہائی پروفائل کیس بھی ہے, اور انہوں نے اپروچ بھی کیا ہے دوسری دفعہ کونسل ایکسیس مانگنے کا مطلب بھی یہ ہے کہ یو ایس ایمبیسی بھی اس کو کینلی فالو کر رہی ہے, بیکاز اس کی ہائپ اتنی زیادہ بن گئی ہے کہ سب لوگ یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اس کیس میں کیا ہوگا. اور ظاہر جعفر نے پہلی سٹیٹمنٹ جو عدالت میں دی تھی, اور اس نے یہی کہا تھا کہ میں امریکن سٹیزن ہوں, میں پاکستانی سٹیزن کا اس نے نام نہیں لیا تھا. تو دو جو یہ فیورز مانگی گئی ہیں, لیگل ایڈ اور اس کے ساتھ جو جیل کے حوالے سے آپ کہہ سکتے ہیں ان کو فیسلٹیز فراہم کی جائیں, یہ دو چیزیں مانگی گئی ہیں ظاہر جعفر نے. انہوں نے اپنی 25 منٹ کی کال میں اپنا حال احوال اور جو ان پر جیل میں بیت رہی ہے وہ تمام اپنی آپ بیتی سنائی یو ایس آفیشلز کو, اور اس کے جواب میں یو ایس آفیشلز کی جانب سے یہ یقین دلایا گیا کہ وہ اگر امریکی شہری ہیں تو ایک عام شہری کو اگر وہ کنوکٹ ہو یا پھر اگر وہ جیل میں ہو, اس پر الزامات ہوں, تو جو حقوق دیے جاتے ہیں وہ تمام ظاہر جعفر کو انشور کرائے گئے کہ وہ ان کو دیے جائیں گے. اسی وجہ سے ایک دوسری دفعہ کونسلر ایکسیس دی گئی, اس کی اجازت لی گئی اور پھر دی گئی. تو یہ تو بات ہو گیا ہے جو ظاہر جعفر کے ساتھ ہو رہا ہے. ظاہر جعفر کی ایک سٹوری میں اندر جیل کی سٹوری ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. ظاہر جعفر نے جو اس کے ساتھ دو بندے اس کی سیکیورٹی کو واچ کر رہے ہیں, ان میں سے دونوں کو وہ سونے نہیں دیتا دن کے ٹائم, اور وہ کہتا ہے کہ دن سونے کے لیے نہیں ہے, دن کام کرنے کے لیے, آپ کام کریں. یہ سٹوری ہم تک پہنچائی ہے کہ جو وہاں پہ اس کی سیکیورٹی دیکھ رہے ہیں, وہاں انہیں دن میں اگر وہ آرام کرنا چاہتے ہیں تو انہیں سونے نہیں دیتا, کہتا ہے دن میں کام کریں, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جیل میں جب بندہ جاتا ہے تو اس کو اس سے مشقت کرائی جاتی ہے, اور اس مشقت کے عوض ہی وہ پھر اس کا جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں کہ فوڈ سپلائی مینٹین رہتی ہے, اور جیل کا اپنا ایک مینول ہوتا ہے, اس کی اپنی ٹائمنگز ہوتی ہیں. جیل مینول کے مطابق اب تک 2 رشتہ دار ایسے ہیں جنہوں نے ظاہر جعفر سے ملاقات کی ہے, اور جیل مینول یہ بھی کہتا ہے کہ ظاہر جعفر کے وکیل نے بھی ملاقات کی ہے اس سلسلے میں, اور اس کے علاوہ کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جنہوں نے ملاقات کی ہو. ہاں 2 دفعہ جو امریکن ایمبیسی ہے اس سے ان کا رابطہ ہوا, اور اس رابطے میں ظاہر جعفر نے اپنے تمام حالات بتائے. ایک جو جسٹس عامر فاروق کا آرڈر آیا وہ میں کوئکلی آپ کو بتاتا چلوں. جو نور مقدم کے والد ہیں انہوں نے عدالت سے ریکویسٹ کی تھی کہ جو تھیراپی ورکس ہے اس کے سی ای او ظہور صاحب کو دوبارہ سے اریسٹ کیا جائے, اور 6 ورکرز کو. ان کی جو بیل ہوئی ہے وہ اکارڈنگ ٹو سپریم کورٹ رولز اینڈ ریگولیشن نہیں ہے. اس پر جسٹس عامر فاروق کا ریٹن آرڈر آیا, اور اس ریٹن آرڈر میں جو نوٹس ہے وہ جاری کر دیا گیا, یعنی اب جو ہے طاہر ظہور جو کہ سی ای او ہیں تھیراپی ورکس کے, ان کو جواب دینا ہوگا, عدالت کو سیٹسفائی کرنا ہوگا کہ ان کی بیل جو ہے وہ لیگل گراؤنڈز پہ ہے. اس بیل کے حوالے سے یہ بھی انہوں نے آرڈر میں لکھا ہے کہ جو درخواست گزار ہیں نور مقدم کے والد, انہوں نے کہا ہے کہ ایک تو یہ لیگل گراؤنڈز نہیں بنتے, اور دوسرا اگر پریسیڈنٹ ایسا سیٹ ہو جائے گا کہ اگر ایسے
मुल्जिमान को हमने छोड़ दिया तो इससे माशरा जो है तबाही की तरफ जा सकता है, जिसके बारे में उनके वकील जो है आप वो अपनी कानूनी राय भी देंगे और इस हवाले से अदालत को आगाह भी करेंगे। इस रिटन ऑर्डर का मतलब ये है कि थेरेपी वर्क्स के 6 लोग सीईओ समेत उनको अदालत में हाजिर होना पड़ेगा, उनको अदालत को सेटिस्फाई करना पड़ेगा, आर्ग्यूमेंट होंगे और ये सिर्फ बेल पे आर्ग्यूमेंट होंगे। अगर वो सेटिस्फाई अदालत को नहीं कर पाते तो उनको दोबारा जेल हो सकती है। केस बड़ा सीरियस हो गया है, इस केस में बहुत ज्यादा प्लेयर्स इन्वॉल्व हो गए हैं। यूएस एम्बेसी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी है, नूर मुकद्दम के वालिद भी एग्रेसिवली आ रहे हैं। जो जो अपडेट्स हो रही है हम आप तक शेयर कर रहे हैं। ये हम तक अपडेट्स जो पहुंची थी हमने एज इट इज आप तक पहुंचा दी हैं। मैं फिर से आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, आप लोग मुझे टाइम देते हैं, सुनते हैं, लेकिन एक दोबारा से रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं जिस तरह से आप लोगों के सामने सारी अपडेट्स ला रहा हूँ, एटलीस्ट इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबाएं ताकि आप तक इंफॉर्मेशन जो मेरे मुताबिक ठीक है और मैंने ईमानदारी के साथ आपको दे रहा हूँ वो जरूर पहुंचती रहे। कमर ज़ैदी को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।